दीद मुस्तफा हो गई तो सब ईदों से बड़ी ईद। उन गुलामान मुस्तफा से कुरान कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदयिल्लाहि व रसूली। ऐ ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल से आगे ना बढ़ो, अल्लाह और उसके रसूल से आगे ना बढ़ो। यह कुरान का तर्जुमा है। इसका शान नुज़ूल यह है, ईद उल अज़हा के मौके पर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अंदाज और हुजूर की सुन्नत और हुजूर का तरीका यह था कि कुर्बानी का जानवर ईद की नमाज के बाद ज़िबा किया जाता था। लेकिन एक शख्स ने एक दिन ईद की नमाज से पहले कुर्बानी कर ली। कुर्बानी करने वाला मुसलमान है जी, और जो कुर्बान कर रहा है वो जानवर भी हलाल है, दिन वही है, तरीका वही है, कुर्बानी भी वही है, बंदा भी मुसलमान है जी, लेकिन तरीका मुस्तफा से फिर गया, तरीका मुस्तफा से हट गया। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ये तुम्हारी कुर्बानी काबिल कबूल नहीं। अल्लाह ने कुरान उतार दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदयिल्लाहि व रसूली। अल्लाह और उसके रसूल से आगे ना बढ़ो, जो रसूल कहे वो करो, जो तरीका मेरे मुस्तफा का है वो करो। तीन असहाब, हजरत अली, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर, हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम, ये हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़वाज के पास गए। जब हुजूर की अज़वाज की बारगाह में हाजिर हुए, अर्ज की कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कुछ मामूलात जो घर में होते हैं, क्योंकि हुजूर का अमल ये था, हुजूर फर्ज मस्जिद में पढ़ते थे, नवाफिल और सुन्नत घर में पढ़ते थे, और यही अमल मसनून है और ये करना चाहिए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, घरों को कब्रिस्तान न बनाओ, वहां नमाज पढ़ा करो। तरीका यही है, फर्ज मस्जिद में, सुन्नत और नवाफिल घर में, ताकि आपको देखकर आपके बच्चे भी नमाज सीखें, आपके घर वाले भी नमाज पढ़ें। हुजूर का यह तरीका था। अर्ज की कि हुजूर के वो मामलात जो घर में, हुजूर किस तरह के हैं वो मामलात। तो अज़वाज मुताहरात ने बताया कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम कसरत नवाफिल करते हैं, कसरत इबादत करते हैं, हुजूर कसरत रोजों की कसरत करते हैं। जब इबादत सुनी तो तीनों लोग आपस में अलग अलग सोचने लगे कि यार हमारी इबादत तो फिर कुछ भी नहीं, इन्नहु गफूर मगफूर, हुजूर तो अल्लाह की तरफ से उन पर करम है, हुजूर तो जन्नतियों के सरदार है, उन्हें तो इबादत की जरूरत ही नहीं, क्योंकि गुनाह नहीं हो रहे, गुनाह हो नहीं सकता, मासूम है। तो हम तो आम लोग हैं, हम तो आम इंसान और आम मुसलमान हैं। जब हुजूर की इबादत का ये हाल है तो फिर हम क्यों पीछे हैं? हमारी इबादतें तो हुजूर के सामने कुछ भी नहीं। तो इनमें से एक कहने लगे कि अब मैं सारी जिंदगी कभी भी रात में नहीं सोऊंगा, सारी रात इबादत करूंगा। एक ने सोचा कि मैं अब जब तक जिंदगी है हमेशा नफली रोजा रखूंगा, चाहे वो नफली हो या फराइज जब आते हैं रमजान के, हमेशा कभी रोजा नहीं छोड़ूंगा। ये दो की कैफियत है। और तीसरे ने क्या कहा? तीसरे ने कहा कि मैं हमेशा कभी भी अपनी औरतों के पास नहीं जाऊंगा, बीवियों के पास। मैं बीवियों से, औलाद से, घर बार से, सबसे अलग थलग होकर जंगलात में जाता हूं, बस खुदा की इबादत करता हूं। न बीवी होगी, न बच्चे होंगे, न फिक्र होगी, न फिक्र मुआश है, न फिक्र आयान है, बस रब की इबादत करता रहूंगा। ये तीन असहाब, किबार असहाब की कैफियत है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम वो नबी जो दिलों के राजों को जानते हैं, सरकार ने इन्हें बुलाया। आका ने फरमाया, जानते हो मैं कौन हूं? अर्ज की, या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल हैं। आपने फरमाया, मैं खाता भी हूं, मैं पीता भी हूं, मैं रोजे भी रखता हूं, मैं सोता भी हूं,
میں جاگتا بھی ہوں, میری بھی بیویاں ہیں جی, میرا بھی خاندان ہے, میں بھی دنیا کے معاملات چلا رہا ہوں, میں بھی عبادت کر رہا ہوں. سنو, من راغب سنتی فلیس منی, جو میرے طریقے سے ہٹ گیا, منہ پھیر گیا, فلیس منی, اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ انہیں بتایا جا رہا ہے کہ جو سوچ کیا رہے ہیں کہ میں ساری زندگی روزے رکھوں گا. اللہ کی عبادت ہے نا جی, روزہ اللہ کی عبادت ہے. میں ساری رات قیام میں کھڑا رہوں گا, نوافل پڑھوں گا, نوافل اللہ کی. دوسرے نے کہا میں الگ تھلگ ہو جاؤں گا دنیا سے, رب کی عبادت کرتا رہوں گا. یہ بھی رب کی عبادت کر رہے ہیں, ارادہ یہی ہے. لیکن حضور نے فرمایا نہ, یہ تم میرے طریقے سے ہٹ رہے ہو. اور فمن راغب عن سنتی فلیس منی, جو میرے طریقے سے ہٹ گیا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے. پتہ چلا عبادتیں وہی قبول جو طریقہ مصطفیٰ پر ہو, ریاضتیں وہی قبول جو طریقہ مصطفیٰ پر ہو. ہاں جی, بندہ طریقہ مصطفیٰ سے ہٹ جائے اور وہ کہے کہ جی میں صحیح راستے پہ چل رہا ہوں, حضرت علی سے بڑا بھی کوئی صحیح راستے پہ ہوگا. ہاں جی, حضرت عبداللہ ابن عمر یہ وہ صحابی ہیں کہ جنہوں نے حضور کی کوئی سنت بھی نہیں چھوڑی, کوئی سنت بھی. آپ اندازہ لگائیں, حضور کی ایسی کئی سنتیں ہیں جن کا معنی اور مفہوم امت کو نہیں سمجھ آ سکتا. مثال کے طور پر حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ہم نواؤں کے ساتھ, شاگردوں کے ساتھ, اصحاب کے ساتھ ہیں. ایک جگہ پہ درخت دکھا, سواری سے اترے, جا کر اس درخت کے نیچے کھڑے ہوئے, اپنے امامے کا شملہ پکڑا اور درخت سے الجھا دیا, خود ہی پکڑ کے. تھوڑی دیر رکے رہے, پھر اٹھے, نکالا, سفر شروع کر دیا. شاگردوں نے, غلاموں نے پوچھا حضرت یہ کیا تھا؟ سمجھ نہیں آیا. کہا سمجھ تو مجھے بھی نہیں آیا, پر کیا کیوں حضرت؟ کہا ایک وقت تھا ہم حضور کے ساتھ تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس درخت کے نیچے آ کر رکے, آپ کا امامہ اس درخت کی ٹہنی کے ساتھ الجھ گیا, حضور نے اسی طرح چھوڑایا. تو میں نے کہا حضور کی یہ سنت بھی نہ رہ جائے, اسے بھی پورا کر لوں. راستے سے چل رہے, ایک جگہ ہی بیٹھ گئے, تھوڑی دیر بیٹھ رہے کھڑے ہو گئے, چل پڑے. شاگردوں نے پوچھا حضرت یہ کیا تھا؟ کہا میں نے حضور کو دیکھا ہے, حضور یہاں بیٹھے تو میں بھی بیٹھ گیا. یہ وہ صحابی ہیں کہ جنہوں نے کوئی سنت نبی کی نہیں چھوڑی. تو جب وہ صحابی کہ جو حضور کی سنتوں پہ عمل کرنے والا, وہ صحابی جسے صاحب رازدار حل عطا کہا جاتا ہے, جنہیں شیر خدا اور مشکل کشا کہا جاتا ہے, جن کے بارے میں میرے کریم آقا نے فرمایا کہ میں آنا مدینۃ العلم والی باب ہوا, جس علم کا دروازہ علی ہو, مقام علی اور مرتضیٰ کا یہ ہے. اور پھر حضرت عثمان بن مظعون, ان کا بھی اپنا مقام ہے. انہیں سے حضور فرمائے فمن راغب عن سنتی فلیس منی, جو میرے طریقے سے ہٹ گیا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے.